अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, अशरफ गनी के लड़खड़ाते कदमों और रशीद दोस्तम की बेचैनी बिलाखिर अफगानिस्तान को बहुत बड़े तूफ़ान और बहुत बड़ी आग के अंदर धकेल रही है। एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट, अफगानिस्तान को दोबारा जहन्नम बनाने की आखिरी कोशिश की जा रही है। दोस्तम और अशरफ गनी मिलकर क्या खिलवाड़ कर रहे हैं अफगानिस्तान की आवाम के साथ, और खून और आग की जो होली खेली जा रही है, इसके बहुत ज़्यादा बुरे असरात मुरतब होंगे। ये खबर क्या आपके साथ, सबसे पहले ये खबर शेयर करेंगे। ये कौन मशवरे दे रहा है अशरफ गनी को कि अब आग लगा दो पूरे मुल्क के अंदर, इमरजेंसी नाफिज कर दो और मार्शल लॉ लगा लो। ये क्या खेल है, इसकी कितने भयानक नताइज निकल सकते हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। आज रशीद दोस्तम की अशरफ गनी से मुलाकात हुई और उस मुलाकात के अंदर क्या क्या चीज़ें डिस्कशन हुई, क्या क्या चीज़ें डिस्कस हुई, ये बड़ी जो है वो चीज़ें इस वक्त सोशल मीडिया पे और बहुत सारे मीडिया चैनल्स इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। इस पे बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि बहुत इंपॉर्टेंट ब्रिज, सिल्क ब्रिज, जो अब रेशम जो कनेक्ट करता था अफगानिस्तान को ईरान के साथ, ये आखिरी पॉइंट था। 3 पॉइंट कनेक्ट करते हैं, तीसरा और आखिरी पॉइंट जो रह गया था आज, इसके ऊपर भी तालिबान ने सजदा शुक्र अदा किया है। इसके ऊपर भी तालिबान ने अपना मुकम्मल जो है वो कंट्रोल हासिल कर लिया है। मैं आपको बताऊं कि आप उस इलाके के मनाजर देखें, शबरगान, और जहां से ये जो रशीद दोस्तम है, ये तुर्की से भागता भागता अफगानिस्तान पहुंचा था कि मैं तालिबान को पसपा कर दूंगा। आज मुलाकात में क्या क्या भीख मांगी इसने अशरफ गनी से, और इसके अपने इलाके के क्या मनाजिर हैं। ये अफगान उर्दू की खबर है, ये आप देख सकते हैं। असलों के भरे हुए ट्रक तालिबान ने कब्जे में लिए, और बहुत कुछ यहाँ जो था, ये जो तबाही थी, ये जो क्लेम कर रहा था इसका अपना बेटा, उसको तालिबान ने जो है वो पकड़ा है। और उसके हवाले से अभी तक कोई खबर नहीं आ रही कि वो कहाँ है। वो छुप गया है, वापस काबुल भाग गया है, और ये उसका अपना इलाका है। ये शबरगान जवाज जान का वो इलाका है जिस पे इसका होल्ड था, जिस पे इसका सिक्का था, और इसके पास सबसे ताकतवर मिलिशिया थी अफगानिस्तान के अंदर। ये मनाजर हैं उसके अपने इलाके के। तालिबान भरी हुई गाड़ियाँ असले की जो है वो लेकर जा रहे हैं इसके अपने इलाके से, और आज ये अशरफ गनी से जो है वो कह रहे हैं कि भाई हमसे तो सब कुछ चला गया, अब मुल्क को जो है वो आप आग लगा लें। ये देखें, ये नाज़रीन, मैं इसको चलाने की कोशिश भी करूंगा। ये रशीद दोस्तम का इलाका है। ये वो इलाका है जहां सबसे ज़्यादा जंग हमें पिछले कोई 24 घंटों के दौरान देखने को मिली, और इस वक्त तालिबान का जो जज्बा है वो अरूज पर है। तालिबान इस वक्त जिस तरह से पेशकदमी कर रहे हैं, जहां जहां जा रहे हैं लोग उनको वेलकम भी कर रहे हैं। लेकिन आज रशीद दोस्तम की जो है वो मुलाकात हुई है अशरफ गनी के साथ। ये मुलाकात उस वक्त हुई है जब शबरगान और जवाज जान को फतह कर लिया तालिबान ने, जब रशीद दोस्तम के घर को तालिबान ने जला दिया, जब तालिबान ने रशीद दोस्तम के फार्म हाउस पे कब्जा कर लिया, जब तालिबान ने उनको पसपा किया और इसके 2 अहम कमांडर्स को उड़ाया। और उसके बाद रशीद दोस्तम अशरफ गनी के पास पहुंचा और अशरफ गनी को ये कहा कि हम हर जगह से नाकाम हो रहे हैं। ये एक शिकस्त का एतराफ़ है जो रशीद दोस्तम और अशरफ गनी की मीटिंग में सामने आया, और उसमें अशरफ गनी से इसने मुतालबा किया कि हमारे पास इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ एक ऑप्शन है कि आप इस मुल्क के अंदर जो है वो मार्शल लॉ लगा लें। अगर आप मार्शल लॉ का निफाज करेंगे, और फिर साथ साथ अपने उसने पूरा एक सिक्योरिटी का प्लान दिया कि किस तरह कितनी सिक्योरिटी कहाँ कहाँ डिप्लॉय की जाए तो हालात ठीक हो सकते हैं। बेसिकली ये मार्शल लॉ लगाना, ये अफगानिस्तान के अंदर एक जो आग लगी हुई है उसके ऊपर पेट्रोल डालना है। ये मैं बात क्यों कर रहा हूँ ये मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। फिर पहले मैं आपको मुलाकात की जो मीडिया के हवाले से बहुत सारी चीज़ें रिपोर्ट हुई हैं मीडिया पे, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। अशरफ गनी का जो पार्टी है जिसको इसने बनाया हुआ है, इस्लामिक मूवमेंट जो है, उसके जो तर्जुमान है एहसान नीरो, उसने मीडिया पे आके कुछ चीज़ें बताई हैं। उसके मुताबिक ये बहुत सारी जगहों पे कंफर्म हुआ है कि अशरफ गनी ने उस ऑफ़र को कबूल कर लिया है, और कुछ लोग ये लिखते हैं कि यह ऑफ़र जो है वो अशरफ गनी ने कबूल नहीं की। दोस्तम ने अशरफ गनी को क्या कहा? दोस्तम अशरफ गनी को ये कहता है कि अगर आप मेरे इलाके में, शबरगान के इलाके में 500 स्पेशल फोर्सेस विद लेटेस्ट इक्विपमेंट अगर आप तैनात नहीं करते तो आप यूँ समझें कि शबरगान हमारे हाथ से चला गया। हालांकि हकीकत यह कि वो चला गया हुआ, तालिबान वहाँ से रिपोर्ट कर रहे हैं। और फिर साथ साथ उसको ये भी कहा कि अगर शबरगान चला जाता है, जवाज जान चला जाता है, तो यूँ समझें कि शुमाल के जो 5 बड़े सूबे हैं
ان سے ہمیں ہاتھ دھونا پڑ جائے گا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ وہ رشید دوستم کہہ رہا ہے جس نے کئی ہزار طالبان کو صحرا کے اندر ان کے اوپر گولیاں چلائی تھی اور جو بچ گئے تھے ان کو زندہ دفن کیا تھا. یہ ایک خبر ہے, DID کی خبر ہے, وہ یہ کنفرم کر رہی ہے کہ پریزیڈنٹ اشرف غنی میٹ فارمر وائس پریزیڈنٹ مارشل رشید دوستم, اور اس میں رشید دوستم کیا کہہ رہے ہیں, اس کے جو پارٹی کے ترجمان ہے رشید دوستم کی احسان نیرو, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو نیرو ڈکلیئرنگ دا ملٹری سچویشن ان دا کنٹری از پارٹ آف مارشل دوستم سیکیورٹی پلان وچ ہیز بین ایکسیپٹڈ بائی دا پریزیڈنٹ اشرف غنی. اشرف غنی نے اس کو قبول کیا ہے. یہ خبر DID کی ہے, یہ ٹویٹر پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ اس کو گوگل کریں گے تو آپ کو یہ خبر مل جائے گی. اب بیسکلی ہو کیا رہا ہے, اس وقت طالبان کے پاس جو آخری پوائنٹ تھا جو ایران کو کنیکٹ کرتا ہے وہ تھا سلک برج. یہ برج افغانستان کو کنیکٹ کرتا ہے ایران کے ساتھ, اور پھر یہیں سے یہ سینٹرل افغانستان تک جو ہے وہ ان کے ٹریڈ روٹس جاتے ہیں. اور اس برج کے ذریعے ہی کل بہت زیادہ جو فورسز تھی افغانستان کی وہ بھاگ گئی تھی ٹینکوں اور اسلحے کے سمیت ایران کے اندر. آج طالبان نے اس کے اوپر بھی قبضہ کیا اور وہاں طالبان نے جو ہے وہ سجدہ شکر کیا. میں آپ کو اس کے مناظر بھی دکھاتا ہوں. یہ آپ دیکھیں, یہ طالبان جو ہے وہ سجدہ کر رہے ہیں سلک برج کے اوپر. یہ دیکھیں ناظرین, اب ایک طرف یہ جذبہ ہے, ایک طرف ان کا یہ جذبہ عروج پر ہے, اور دوسری طرف دنیا اشرف غنی کو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ سیز فائر کریں, آپ ان کے ساتھ مذاکرات کریں, اور امریکہ ان کو B-52 بمبر بھیج رہا ہے. اور وہاں پہ رشید دوستم اشرف غنی کو یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ اس ملک کے اندر مارشل لا لگا لیں. اب یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ جب اس وقت ان کو پتہ ہے کہ یہ پسپا ہو رہے ہیں, ان کی فورسز ان کا ملک چھوڑ کے بھاگ رہی ہیں. اب جب یہ مارشل لا لگائیں گے تو اس کا مطلب ہے یہ طالبان کو اور شے دے رہے ہیں, یہ طالبان کو اور مزید پرووک کر رہے ہیں کہ آپ جتنے مرضی حملے کرتے ہیں, آپ جتنی مرضی تباہ کاریاں پھیلاتے ہیں, آپ پھیلائیں. اس وقت معاملہ مذاکرات سے ٹھنڈا ہو سکتا ہے, یہ جو لگی ہوئی آگ ہے اس کے اوپر کنٹرول کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر یہ برابر مقابلہ کریں گے, اگر یہ مارشل لا لگائیں گے تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے حملوں کے اندر شدت آئے گی, اس سے کلیشز بڑھیں گے, اس سے زیادہ نفرت بڑھے گی, اس سے زیادہ حالات بگڑیں گے. اور اشرف غنی چاہتا ہی یہی ہے, چونکہ نہ تو رشید دوستم کے سٹیکس اب افغانستان کے اندر ہے, نہ اشرف غنی کے. اس کی فیملی باہر ہے, رشید دوستم بھی اڑ جائے گا, اشرف غنی بھی اڑ کے چلا جائے گا. پیچھے میس کس کے گلے پڑے گا؟ عام عوام کے گلے پڑے گا. پیچھے تباہی کون اٹھائے گا؟ عام عوام تباہی اٹھائے گی. تو اس لیے یہ ایک آگ لگانے کے مترادف ہے, اور یہ تباہی ہے افغانستان کے لیے کہ اگر اس وقت اشرف غنی مارشل لا لگا لیتے ہیں, ان کے پاس لڑنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, ان کی اپنی فورسز ہتھیار ڈال رہی ہیں طالبان کے آگے. اور لیکن یہ آخری پتہ ہے. شاید اس طرح کی کوئی شرارت دوستم کے بارے میں تو آپ نے بہت سن رکھا ہوگا کہ وہ کس نوعیت کا آدمی ہے, وہ کتنا بڑا فتنہ ہے, وہ کتنا بڑا فساد ہے افغانستان کی سرزمین پہ. اب اس نے اشرف غنی کو بھی مجبور کر دیا. اب یہ اشرف غنی کی جو ہے وہ بال اس کے کورٹ میں ہے کہ وہ مارشل لا لگانے کی بڑی غلطی کرتا ہے. اگر وہ یہ غلطی کرتا ہے تو اس کا سب سے زیادہ خمیازہ جو ہے وہ افغانستان کی عوام بھگتے گی, اور پتہ نہیں یہ کب تک آگے چلے گی. یہ ایک بہت الارمنگ سچویشن ہے. اور آخر پہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا کہ جو سہیل شاہین صاحب کا انٹرویو ہے اس میں ساؤنڈ کا کوئی ایشو ہے, وہ ہمارا جو NLE ہے اس پہ کام کر رہے ہیں, جیسے وہ مکمل ہوگا انشاءاللہ وہ بھی آپ تک پہنچ جائے گی. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.